रहमानिर्रहीम। प्यारे तलबा व तालिबात, आज का हमारा मौजू तज़कीर व तानीस है और वो भी गैर हकीकी। ये लेक्चर नंबर 8 है। इसमें हम मुज़क्कर मुअन्नस जो गैर हकीकी हैं, जो अल्फाज की सूरत में होते हैं या चीज़ों के नामों की सूरत में होते हैं, अशिया वगैरह, दरख्त हैं, पहाड़ हैं, महीने हैं, ये इस तरह की चीज़ें जो हैं। हकीकी तज़कीर व तानीस जो है, जिसका तल्लुक़ इंसानों से या उनके रिश्तों से और उनके पेशों से होता है, उसका तल्लुक़ हमारे निसाब से नहीं है। तो हमारा तल्लुक़ है गैर हकीकी तज़कीर व तानीस से, जो ज़्यादातर जो उर्दू में अल्फाज मुस्तमिल हैं उनके बारे में जानना होता है कि ये मुज़क्कर इस्तेमाल होगा लफ्ज़ या मुअन्नस इस्तेमाल होगा। तो कुछ मैं जो कायदे अमूमी कायदे हैं वो मैंने यहाँ लिखे हैं, उनसे मुतल्लिक़ बात कर लेते हैं, उनकी मिसालें समझ लेते हैं और फिर अगले लेक्चर में हम जो हैं वो मुख्तलिफ़ अल्फाज को इस्तेमाल करके देखेंगे कि वो तज़कीर व तानीस के हवाले से किस तरह से हैं। तमाम किताबों के नाम सिवाय कुरान मजीद और शाहनामा इस्लाम के। शाहनामा इस्लाम हफ़ीज़ जलंधरी की तहरीर है और उर्दू की तवील तरीन नज़मों में इसका शुमार होता है। ये दोनों मुज़क्कर हैं। बाकी जितनी भी किताबें हैं, किताबों के नाम हैं, चाहे वो आपको मुज़क्कर ही क्यों ना लगें, मसलन जावेद नामा इल्लामा इकबाल की शेरी तसनीफ़ है। नाम देख लें, जावेद नामा है, लेकिन ये मुन्नस, मैंने जावेद नामा पढ़ ली, इस तरह से लिखा जाएगा। कस से हिंद मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब है। बांगे दरा, ये भी इल्लामा इकबाल की किताब है। नक्श फरियादी, ये फैज़ अहमद फैज़ की किताब का नाम है। तो ये सारी इस तरह की जितनी भी किताबें आप पढ़ते हैं उनके नाम हैं। शोरा कराम की और नसर निगारों की मुख्तलिफ़ जो किताबें हैं वो सारी की सारी जो हैं वो मुअन्नस लिखी जाती हैं, बोली जाती हैं। तमाम ज़बानों के नाम, दुनिया में जितनी ज़बानें बोली जाती हैं उनके जितने नाम हैं वो मुअन्नस मुश्तमिल हैं। जैसे उर्दू, क्या तुम्हें उर्दू आती है? तुर्की, हिंदी, अंग्रेज़ी, पश्तो वगैरह जितनी भी ज़बानें हैं, इलाकाई ज़बानें भी हैं और बैनुल-अक़वामी ज़बानें भी हैं, वो सारी मिसाल के तौर पे कहा जाता है कि उसे पश्तो नहीं आती है, उसे पश्तो नहीं आता है नहीं कहेंगे, या उसे हिंदी नहीं आती है, उसे अंग्रेज़ी नहीं आती है, उसे तुर्की नहीं आती है, इस तरह से बोला जाएगा, इस तरह से लिखा जाएगा। तमाम महीनों के नाम, वो महीने खा अंग्रेज़ी हैं जैसे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल वगैरह, या इस्लामी हैं जैसे रमज़ान है, ज़िलक़द है, ज़िलहज है, इस तरह से। और देसी महीने जो हिंदुस्तान में, भारत में, पाकिस्तान में मुश्तमिल हैं, जैसे सावन, भादों वगैरह है। ये सारे महीने जो हैं, महीनों की ये अंग्रेज़ी, इस्लामी, देसी इक़साम जो हैं, ये सारी की सारी आप मुज़क्कर बोलेंगे। जैसे जनवरी गुज़र चुका है, फरवरी आ चुका है, सावन गुज़र गया, मुहर्रम आ रहा है, इस तरह से बोला जाएगा। हफ्ते के तमाम दिन मुज़क्कर हैं सिवाय जुमेरात के, यानी जुमेरात के अलावा हफ्ते में जो जितने दिन हैं, 6 दिन जो बाकी हैं, इतवार, सोमवार, मंगल, बुध, जुमा, हफ्ता, इनको जो है वो मुज़क्कर बोला जाएगा। जुमेरात का जो है दिन, इसको मुअन्नस बोला जाता है। जैसे जुमेरात आ चुकी है, बुध गुज़र चुका है, इस तरह से। तमाम धातों के नाम मुज़क्कर हैं सिवाय चांदी के। चांदी एक ऐसी धात है कि जिसको आप मुअन्नस बोलते हैं, वरना सोना, लोहा, पीतल, तांबा वगैरह जितनी भी धातें इंसान इस्तेमाल करता है, अल्लाह ताला की नेमतें हैं, अल्लाह ताला ने ज़मीन में इन चीज़ों को रखा है। सिर्फ़ चांदी जो है ये मुअन्नस मुश्तमिल है। तमाम दरियाओं के नाम मुज़क्कर बोले जाते हैं, लिखे जाते हैं सिवाय गंगा और जमुना के। गंगा और जमुना जो भारत में बहती हैं, जैसे उल्टी गंगा बहती है, कहते हैं जी उसकी उल्टी गंगा बह रही है। जमुना जो ताज महल है जिसके किनारे, दरिया जमुना के किनारे,
یہ دونوں ندیاں شمار ہوتی ہیں، تو ندیاں جتنی ہیں وہ مونس بولی جاتی ہیں، تو یہ دریا بولے ہی نہیں جاتے، ویسے ہم دریائے گنگا کہہ دیتے ہیں، دریائے جمنا کہہ دیتے ہیں۔ یہ گنگا جمنا جو ہیں ان کو مونس بولا جائے گا، گنگا بہہ رہی ہے، جمنا بہہ رہی ہے۔ اس کے علاوہ دنیا کے جتنے بھی دریاؤں کے نام ہیں، جتنے بھی دریا ہیں، یورپ میں ہیں، ایشیا میں ہیں، کہیں بھی ہیں، راوی لاہور کے قریب بہتا ہے، اس طرح سے لکھیں گے۔ ستلج بہہ رہا ہے، بیاس سوکھ چکا ہے، سوکھ چکی ہے نہیں کہیں گے۔ اسی طرح سے دریائے جہلم ہے، نیل کے ساحل سے لے کر تا بخاک کاشغر جو ہے دریائے نیل، دنیا کا بڑا طویل ترین دریا دریائے نیل، فرات عراق کا، نیل مصر کا، دجلہ، پھر یہ دجلہ و فرات کی وادی جو ہے عراق کی سرزمین، یہ سارے مذکر بولے جاتے ہیں، ان میں سے کوئی بھی مونس نہیں ہے۔ اور بھی دنیا کے جتنے بھی دریا ہیں ان کو بھی ہم مذکری دریائے کابل ہے۔ جبکہ گنگا اور جمنا یہ دو دریا ایسے ہیں، ویسے تو سرسوتی دریا ہے بھارت کا، اس کو بھی عموماً مونس بولا جاتا ہے، لیکن زیادہ جو مشہور ہیں وہ گنگا اور جمنا ہیں، ان کو جو ہے وہ مونس بولا جاتا ہے۔ تمام پہاڑی سلسلے، جو بڑے بڑے پہاڑی سلسلے دنیا میں ہیں، جیسے کوہ ہمالیہ ہے، بلند ترین پہاڑی سلسلہ ہے، کوہ سلیمان ہے، یہ تونسا شریف کے قریب جو پہاڑی سلسلہ گزر رہا ہے، کوہ الپس یورپ کا، کوہ قراقرم جو چین اور پاکستان کے درمیان شاہراہ قراقرم بھی ہے، اس میں سے گزرتی۔ تو یہ جتنے بھی بڑے بڑے پہاڑی سلسلے ہیں، چند کے نام میں نے لکھے ہیں، وہ سارے کے سارے مذکر بولے جائیں گے۔ اس نے ہمالہ سر کر لیا، میں نے کوہ سلیمان دیکھا ہے، اس طرح سے تمام پہاڑی چوٹیاں، بڑی بڑی برف پوش چوٹیاں ہیں، جیسے ماؤنٹ ایورسٹ ہے، K2 ہے، نانگا پربت ہے، ترچمیر ہے، اور اس طرح کی اور دیگر چوٹیاں ہیں، جیسے تخت سلیمان۔ یہ کوہ سلیمان کی جو چوٹی ہے تخت سلیمان، ویسے تو اگر تخت سلیمان کی بات کی جائے تو وہ مذکر بولا جائے گا، جو حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت تھا، لیکن بطور چوٹی کے جب یہ نام آتا ہے تو پہاڑی چوٹی کی وجہ سے اس کو پھر مونس بولا جائے گا، K2 کو بھی، ماؤنٹ ایورسٹ کو بھی، نانگا پربت کو بھی، اور اس طرح کی جتنی دیگر بڑی بلند چوٹیاں جو ہیں وہ دنیا میں موجود ہیں، وہ ساری کی ساری ہم مونس لکھتے ہیں۔ تمام درخت جو ہیں، درختوں کے نام جو ہیں یہ مذکر ہیں۔ مثلاً کیکر سوکھ چکا ہے، اس طرح سے کہیں گے۔ شہتوت، برگد، شیشم ہرا بھرا ہے، آم، یہ جتنے بھی درختوں کے نام ہیں ہمارے ہاں، جتنے درخت پیدا ہوتے ہیں نظر آ رہے ہیں ہمیں، یہ سارے کے سارے مذکر ہیں۔ جامن اگر درخت کے طور پہ آ رہا ہے تو پھر یہ مذکر بولا جائے گا، جبکہ بطور پھل اگر ہم کہیں گے تو پھر یہ مونس ہے۔ میں نے جامن کھائی، میں نے جامنیں کھائیں، اس طرح سے۔ تو جامن کا جو ہے درخت وہ مذکر، اور پھل کے طور پہ جب ہم کہتے ہیں تو پھر یہ مونس آ جاتا ہے۔ اسی طرح سے دیکھیں تو تمام شہروں کے نام، دنیا میں جتنے بھی شہر ہیں، تمام بر اعظموں میں، تمام ممالک کے بڑے بڑے جو شہر ہیں، چھوٹے بڑے سارے، وہ سارے مذکر بولے جاتے ہیں۔ مثلاً کراچی، لاہور، لندن، پیرس، فیصل آباد کی تحصیل سمندری، تو وہ بھی جو ہے وہ سمندری دیکھا۔ کوئٹہ، سڈنی، بظاہر سڈنی، غزنی، یہ اس طرح کے، کراچی، یہ ایسے لگتا ہے جیسے مونس ہوں گے، لیکن یہ سارے مذکر ہیں۔ البتہ جو دلی ہے، دلی اگر پرانا جو نام ہے دلی کا، کہ جیسے ناصر کاظمی نے کہا کہ دلی اب کے ایسی اجڑی، گھر گھر پھیلا سوگ۔ دہلی جو نیا نام ہے اس کا، وہ اگر بولا جائے گا تو مذکر ہوگا، اور اسی شہر کا پرانا نام جو دلی ہے، ہنوز دلی دور است، کہ دلی ابھی دور ہے، وہ والا جو ہے نام پرانا، وہ دلی کو مونس بولا جاتا ہے۔ بعض اوقات بریلی کو بھی مونس بولا جاتا ہے، لیکن زیادہ جو
شہرت رکھتا ہے مؤنث شہر کے نام، وہ دلی ہے۔ تو یہ کچھ باتیں ہیں، کچھ اصول جو طے شدہ باتیں ہیں، وہ تذکیر و تانیث کے حوالے سے اس لیکچر میں میں نے بیان کی ہیں۔ اگلے لیکچر میں بہت سارے جو الفاظ ہیں ان کے بارے میں آپ کو جو ہے وہ کچھ بتاؤں گا، مذکر اور مؤنث کا استعمال ان کا۔ تھینک یو ویری مچ بیٹا۔ اللہ